निगरां हुकूमतों के आते ही आला अफसरान की तकर्रुरियाँ और तबादले। सिंध और बलूचिस्तान के चीफ सेक्रेटरीज तब्दील। चीफ सेक्रेटरी सिंध सुहेल राजपूत का तबादला करके मोहम्मद फ़खर आलम इरफान को तैनात कर दिया गया। शकील कादर खान चीफ सेक्रेटरी बलूचिस्तान तैनात। चीफ सेक्रेटरी आज़ाद जम्मू कश्मीर मोहम्मद उस्मान चाचड़ को इस्टेब्लिशमेंट डिवीजन रिपोर्ट करने की हिदायत। चीफ कमिश्नर इस्लामाबाद नूरुल अमीन मैंगल को तब्दील करके कैप्टन रिटायर्ड अनवारुल हक को नया चीफ कमिश्नर इस्लामाबाद मुकर्रर कर दिया गया। सिंध में एडी ख्वाजा सेक्रेटरी इंसानी हुकूक तैनात। मुस्तफ़ा जमाल काजी डीजी पासपोर्ट तैनात। निगरां हुकूमत का पहला इजलास। निगरां वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ ने दो टोक ऐलान किया। अक़लियतों को नुकसान पहुँचाने वालों से सख्ती से निपटेंगे। किसी को डरने की ज़रूरत नहीं, यकतरफा हिमायत नहीं की जाएगी। मुआशरे में मजहबी इंतहा पसंदी की कोई ज़रूरत नहीं। वफाकी काबीना के इजलास में बोले 9 मई के वाक़यात रियासत को कमज़ोर करने की कोशिश थी। मुलविस अफराद के खिलाफ बिला इम्तियाज़ कानून के मुताबिक कार्रवाई की जाएगी। सिंध की निगरां काबीना के नाम सामने आ गए। जुनेद अली शाह, अहमद शाह, डॉक्टर साद नियाज और शुएब सिद्दीकी निगरां काबीना का हिस्सा होंगे। यूनुस ढाका, हारिस नवाज, मुबीन जमानी भी सिंध काबीना में शामिल हो गए। हल्फ बर्दारी की तकरीब आज मुतवक्के। निगरां वज़ीर आला सिंध मकबूल बाकर कहते हैं इंतखाबात इलेक्शन कमीशन की जिम्मेदारी है। हमारा काम मुआवनत करना है। किसी गैर कानूनी गैर आइनी अमल का हिस्सा नहीं बनूंगा। अभी से इलेक्शन इल्तवा के खदशात क्यों पालें। निगरां काबीना मुख्तसर होगी। खैबर पख्तूनख्वा की 9 रुकनी निगरां काबीना की हल्फ बर्दारी आज होगी। गवर्नर KP हाजी गुलाम अली नई निगरां काबीना से हल्फ लेंगे। ज़राए के मुताबिक निगरां काबीना में सैयद मसूद शाह, फिरोज जमाल शाह, जस्टिस रिटायर्ड इरशाद कैसर शामिल होंगे। अहमद रसूल बंगश, आसिफ रफ़ीक, डॉक्टर नजीबुल्लाह, डॉक्टर मोहम्मद कासिम जान, जस्टिस रिटायर्ड इरशाद हुसैन शाह भी काबीना का हिस्सा बनेंगे। आमिर अब्दुल्ला, डॉक्टर रियाज अनवर, डॉक्टर सरफराज अली शाह, जफरुल्लाह खान भी सूबाई वजीर बनेंगे। खैबर पख्तूनख्वा निगरां काबीना में 9 वज़रा, 2 मुशीरान और 1 मुअव्विनीन खुसूसी शामिल होंगे। निगरां वज़ीर आला KP ने भी काबीना की समरी गवर्नर को मंजूरी के लिए भेज दी। इलेक्शन कमीशन इंतखाबात 90 दिन में कराए या फरवरी में, हमारी कोई ख्वाहिश नहीं है। इंतखाबात कराना इलेक्शन कमीशन की जिम्मेदारी है। जब वो कहेगा हम मुआवनत के लिए तैयार हैं। निगरां वज़ीर इत्तलात मुर्तज़ा सोलंकी का काबीना इजलास के बाद खिताब। कहना था कि निगरां हुकूमत शफाफ इलेक्शन के इनेकाद के लिए भरपूर ताउन करेगी। ECP वेबसाइट पर हल्का बंदियों का शेड्यूल है। सबको बराबर इंसानी हुकूक हासिल हैं। मजीद कहा महंगा तेल खरीद कर सस्ता नहीं बेच सकते। IMF प्रोग्राम के तहत बहुत ज़्यादा सब्सिडी नहीं दे सकते। नई मरदमशुमारी के बाद आबादी में बड़े पैमाने पर तब्दीली रोनुमा हुई। वोटर लिस्ट में हकीकी नुमाइंदगी इलेक्शन कमीशन की बुनियादी आईनी जिम्मेदारी है। शफाफ इंतखाबात के लिए नई हल्का बंदियाँ लाजमी हैं। इलेक्शन कमीशन ने इंतखाबात की बजाय नई हल्का बंदियों करने का तहरीरी फैसला जारी कर दिया। 3 सफ़ात पर मुश्तमिल फैसले में सुप्रीम कोर्ट के फैसलों का हवाला। कहा मरदमशुमारी के बाद वोटर लिस्टों में वोटर्स को शामिल करना ज़रूरी है। मीर अली मर्दान खान डोम की निगरां वज़ीर आला बलूचिस्तान बन गए। गवर्नर बलूचिस्तान मलिक अब्दुल वली खान काकड़ ने निगरां वज़ीर आला से ओहदे का हल्फ लिया। तकरीब में साबिक़ वज़रा अरकान असम्बली ने शिरकत की। वज़ीर आला और अपोजिशन रहनुमा में इत्तेफाक ना होने पर पार्लिमानी कमेटी ने मीर अली मर्दान खान डोमकी का नाम जिस पर इत्तेफाक कर लिया था। बोल न्यूज़ ने 15 अगस्त को ही तकर्रुरी के बारे में बता दिया था। निगरां वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ की मर्दान डोमकी को मुबारकबाद। सुप्रीम कोर्ट में अहम मुकदमा समाअत के लिए मुकर्रर। पनामा JIT रिपोर्ट का वॉल्यूम 10 जारी करने से मुतालिक दरख्वास्त। चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल की सरबराही में 2 रुकनी बेंच 22 अगस्त को सुनेगा। मरियम नवाज शरीफ की जमानत मनसूखी की दरख्वास्त समाअत 22 अगस्त को होगी। राना सनाउल्लाह की जमानत मनसूखी की समाअत 23 अगस्त को समाअत के लिए मुकर्रर। निगरां वज़ीर आज़म के मुशीर आहद चीमा की जमानत मनसूखी की दरख्वास्त 25 अगस्त को सुनी जाएगी।
فتنہ پارٹی نے نوجوانوں کے ذہنوں میں صرف نفرت اور انتشار پیدا کیا۔ قوم نے اس کا عملی مظاہرہ 2014 کے دھرنے اور 9 مئی کے واقعات کی صورت میں دیکھ لیا۔ مریم نواز کی یوتھ کوارڈینیٹر سے ملاقات میں گفتگو، کہا پارٹی کا مستقبل نوجوان ہے، زندگی کے ہر شعبے میں ترقی ان کا حق ہے۔ پارٹی ہر سطح پر یوتھ اور اس کے نمائندگان کو آگے بڑھنے کا موقع دے گی۔ بیرون ملک جانے کی افواہیں پھیلائی گئیں، کہیں نہیں بھاگا، پاکستان میں ہی ہوں۔ سابق وزیر خزانہ اسحاق ڈار کی گفتگو، کہا نگراں کابینہ بہترین ہے، اللہ تعالیٰ خیر کرے گا۔ نگراں وزیر خزانہ ڈاکٹر شمشاد اختر سے متعلق سوال کا جواب دینے سے گریز کیا۔ آئندہ ماہ ریٹائرڈ ہو رہا ہوں، نیب ترامیم کا فیصلہ نہ دیا تو میرے لیے شرمندگی کا باعث ہوگا۔ کیس کی روزانہ کی بنیاد پر سن کر فیصلہ کریں گے۔ چیف جسٹس عمر اختر بندیال کے ریمارکس، جسٹس منصور علی شاہ نے فل کورٹ بنانے کی تجویز دے دی، کہا اگر سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر کا فیصلہ ہو جاتا تو معاملہ مختلف ہوتا۔ چیف جسٹس سے بولا کہ اس پر کوئی بحث ہی نہیں ہوئی، وکلا کو تیاری کے لیے 1 ہفتے کا ٹائم دے رہا ہوں۔ عدالت نے کیس کی سماعت 28 اگست تک ملتوی کر دی۔ پشاور میں سابق نگراں وزیر ایکسائز کا سرکاری گاڑیاں واپس نہ کرنے کا انکشاف، انچارج آفیسر نے ڈی جی ایکسائز کو مراسلے کے ذریعے آگاہ کر دیا۔ مراسلے میں لکھا گاڑیوں کی واپسی کے لیے سیکریٹری ایکسائز کے ذریعے رابطہ کیا جائے۔ سابق صوبائی وزیر سے 4 گاڑیاں واپس لی جائیں۔ مراسلے میں گاڑیوں کی تعداد اور رجسٹریشن نمبر بھی ڈی جی ایکسائز کو ارسال۔ سابق وزیر ایکسائز کے پاس 4 لگژری گاڑیاں ہیں۔ پاکستان سمیت دنیا بھر میں اقوام متحدہ کے تحت انسان دوستی کا عالمی دن آج منایا جا رہا ہے۔ مقصد انسانی فلاح و بہبود کے لیے متحرک افراد اور انسانی جذبے کے تحت کام کرنے والے امدادی کارکنان کو سراہنا ہے۔ اقوام متحدہ کی جانب سے 2008 میں یہ دن منانے کا فیصلہ کیا گیا تھا۔ اس دن کے حوالے سے آج دنیا بھر میں مختلف تقاریب اور سیمینارز منعقد کیے جائیں گے۔ ورلڈ فوٹوگرافی ڈے آج منایا جا رہا ہے۔ ڈے منانے کا مقصد فوٹوگرافی کے فن کو آگے بڑھانا اور دنیا کے دل فریب اور حسین مناظر کو کیمرے کی آنکھ میں قید کر کے دنیا کے سامنے پیش کرنا ہے۔ 19 اگست 1839 کو فرانس کی گورنمنٹ نے ورلڈ فوٹوگرافی ڈے منانے کا اعلان کیا تھا۔ فوٹوگرافی فن کا باقاعدہ آغاز کرنے والوں کے لیے بالکل مفت پلیٹ فارم بھی مہیا کیا گیا ہے، جہاں فوٹوگرافرز اپنے فن کو پیش کر سکتے ہیں۔ پاکستان میں آزاد ہے۔ صحافتی اصولوں پر کاربند بول نیوز نے رکھی روایت برقرار۔ بول نیوز کی جانب سے دیکھنے والوں کو یوم آزادی کی بے حد مبارکباد۔ ملک بھر سے جشن آزادی کی تقریبات بول نے دکھائی اپنی سکرین پر۔ پاکستان کے 76ویں یوم آزادی کا جشن بول نے سنائی پاکستان زندہ باد کے نعروں کی گونج۔ بول کی سب سے بڑی ٹرانسمیشن میں پاکستان کا نام روشن کرنے والوں نے دیے قوم کو پیغامات۔ بے پناہ مشکلات کا سامنا کر کے اس ملک کو حاصل کیا۔ آزاد قوموں کو بہت سی قربانیاں دینی پڑتی ہیں۔ 76 واریوں میں آزادی کا دن جوش و خروش کے ساتھ منایا، کیونکہ زندہ باد پاکستان یہ ہے بول کی پہچان۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔